Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, नमाज के अहकाम हम तफसीली तौर पर हर चीज़ डिस्कस कर चुके हैं। तकरीबन 50 के करीब हमारे लेक्चर्स हैं नमाज पर, एक एक चीज़ तफसीली तौर पर बताइए। लेकिन ख़वातीन के कुछ सवाल ऐसे आते हैं कि ख़ातून की नमाज और मर्द की नमाज में क्या फ़र्क है। हमने बारहा काफ़ी वीडियोस में ज़िक्र भी किया है कि ख़ातून के लिए ये हुक्म है, मर्द के लिए ये हुक्म है, लेकिन बार बार सवालों के आने की वजह से हमने सोचा कि एक ही वीडियो में हम ज़िक्र कर दें कि मर्द और ख़ातून की नमाज में क्या क्या फ़र्क हैं। मर्द और ख़ातून की नमाज एक जैसी है सिवाय चंद अफ़आल के। वाजिबात वही हैं, अरकान वही हैं, तरीक़ाकार वही है। ये नहीं है कि उनके वाजिबात ज़्यादा हैं ख़वातीन के कम हैं, इसी तरह मसलन के अरकान उनके ज़्यादा हैं ख़वातीन के कम हैं। बाकी तमाम चीज़ें, पर्दे का ज़िक्र हम कर चुके हैं कि ख़ातून का जो पर्दा है यानी कि जो नमाज का लिबास है वो मुकम्मल जिस्म छुपा हुआ हो, मर्द के लिए अलग हुक्म है। ये चीज़ें हम तफसीली तौर पर डिस्कस कर चुके हैं। जो नमाज का तरीक़ा है नमाज पढ़ने का, उसमें हम इंशाअल्लाह तफसील बताएंगे कि ख़ातून और मर्द की नमाज में क्या फ़र्क है। ख़ातून जिस्म को क्लोज़ करेगी तंग करके, जिस तरह मर्दों के लिए है कि रकू में जाएं, हाथ ऐसे घुटनों पे रखें और कोहनियाँ बाहर निकाल दें, सजदे में जाएं तो कोहनियाँ बाहर निकाल दें। ख़ातून के लिए ये नहीं है। ख़ातून के लिए मुस्तहब है कि वो क्लोज़ रखे अपने बाजुओं को, अपनी टांगों को। रकू में जाए तो ज़्यादा ना झुके, अपनी पुश्त को ज़्यादा बुलंद ना करे। इसी तरह सजदे में जाए तो अपनी पुश्त को ज़्यादा बुलंद ना करे, सुकड़ के रखे अपने आप को, और रकू में भी ऐसा करे, सजदे में भी ऐसा करे। यह ख़ातून के लिए मुस्तहब है। मर्द के लिए है कि रकू में वो इतना झुक जाए कि उसकी पुश्त बराबर हो जाए, सजदे में इतना झुके कि उसके एक तो उसकी पुश्त बुलंद हो, दोनों हाथ उसके इसी तरह रखे हों, कोहनियाँ थोड़ी बाहर की तरफ हों। ये मर्द के लिए एक तो ये फ़र्क है थोड़ा सा। हाथ सीधे रखेगी। ये सवाल बहुत ज़्यादा किया गया कि ख़ातून नमाज में क़याम में हाथ कैसे रखेगी। तो ये पुराने उलमा कुछ एक दो ने लिखा था कि ख़ातून सीने पर हाथ ऐसे रख सकती है। अगर ऐसे रखे हुए भी हैं कोई हर्ज नहीं है, लेकिन मुस्तहब तरीका ये है कि नमाज का जो तरीका है वो ये है कि आप मर्द की तरह सीधे हाथ रखें, अपने जानों पर सीधे हाथ रखें, इसी तरह हाथ उंगलियां मिली हुई हों, सीधे हाथ रखें। ये तरीका है ख़वातीन के लिए भी, मर्दों के लिए भी। और अगर ऐसे किसी ख़ातून ने रखे हुए हैं, कुछ बुज़ुर्ग ख़वातीन ऐसे ही करती हैं और उनको कहा भी जाए तो वो कहती हैं कि आपने अब नया तरीका निकाल लिया, हम तो शुरू से ऐसे कर रही हैं, तो उनको ना रोकें, उनकी भी नमाज ठीक है, आप अपने अफ़आल को अंजाम दीजिए। बैठने का तरीका भी एक जैसा है और मुस्तहब तरीका है। बाज़ ख़वातीन तशहुद में घुटने बुलंद करके इस तरह बैठ जाती हैं। मुस्तहब तरीका वो है जो हमने बताया है कि लेफ़्ट जो है कूल्हे पर, हिप पर बैठना है, वज़न देना है और दोनों टांगें बाहर निकाल देनी है पीछे की तरफ। ये मुस्तहब तरीका है। वैसे जो पीछे की तरफ दोनों टांगें हों, एक पाँव के ऊपर दूसरा पाँव आ जाता है, उसी तरह भी बैठ सकते हैं। लेकिन मुस्तहब तरीका हमने बताया हुआ है, वीडियो मौजूद है चैनल पर, कि बैठने का, नमाज में बैठने का मुस्तहब तरीका कौन सा है। मर्द और ख़वातीन दोनों के लिए वही तरीका मुस्तहब है। आगे फिर क़याम में, कि क़याम में ख़ातून पाँव कैसे रखेगी, मिला के रखेगी या फासला होगा। ये भी मर्द और औरत दोनों के लिए एक ही हुक्म है कि 3 उंगलियों का फासला होना चाहिए कम अज़ कम। बिल्कुल मिला के नहीं, मिला के रखे हुए ख़ातून ने कोई मसला नहीं है, लेकिन मुस्तहब यह है कि 3 उंगलियों का फासला हो कम अज़ कम दोनों पाँव के दरमियान, और ज़्यादा से ज़्यादा एक बालिश्त का। बहुत ज़्यादा टांगें नहीं खोलनी चाहिए। दूसरे मसलक में कुछ ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि पाँव खुले रखें और पूरे मुसल्ले पर उन्होंने पाँव फैलाए हुए होते हैं। हम कोई तंज नहीं कर रहे, लेकिन ये तरीका आदाब के भी खिलाफ है। यानी एक अजीब हरकत है कि इंसान खुली टांगें रख के नमाज पढ़ रहा हो। मुस्तहब यह है कि 3 उंगलियां हों कम अज़ कम, ज़्यादा से ज़्यादा एक बालिश्त, एक हाथ का फासला हो, उससे ज़्यादा फासला नहीं होना चाहिए। जहर और इख्फात में इख्तियार है, ये एक फ़र्क है जो ज़रूरी है। ख़वातीन पूछती भी हैं कि मर्द जो है वो, उसके लिए ज़रूरी है कि फ़जर की, मगरिब की और इशा की, मगरिब इशा की पहली 2 रकत और फजर की पूरी जो 2 रकत हैं, इसी तरह मगरिब की पहली 2 रकत, इशा की पहली 2 रकत, ये बुलंद आवाज़ में किरात करनी है। इख्फात से मुराद यह है कि आहिस्ता आवाज़ में, जहर से मुराद यह है कि बुलंद आवाज़ में।
مرد کے لیے ضروری ہے کہ وہ بلند آواز میں، یہ مرد بہت غلطی کرتے ہیں اکثر جگہ پہ، چاہے وہ فجر پڑھ رہے ہوں، ظہر پڑھ رہے ہوں، عصر پڑھ رہے ہوں، مغرب پڑھ رہے ہوں، ان کی آواز نکل ہی نہیں رہی ہوتی، یہ جان بوجھ کر ایسا کرتے ہیں تو نماز باطل ہے۔ جہر اور اخفات کا خیال رکھنا مرد کے لیے واجب ہے۔ فجر پڑھ رہے ہیں تو آپ اتنی آواز سے پڑھیں، جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں تو پھر آپ خاموش پیچھے قیام میں ٹھہرے بھی رہیں تو آپ کے لیے کوئی حرج نہیں، آپ نے کچھ نہیں پڑھنا۔ لیکن اگر آپ اپنی فرادہ نماز پڑھ رہے ہیں تو اس میں ضروری ہے آپ الحمد بھی، دوسری صورت بھی بلند آواز سے پڑھیں۔ باقی پوری نماز آپ بے شک آہستہ آواز میں پڑھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن قیام میں، فجر میں بھی، مغرب اور عشاء میں بھی جو ہے بلند آواز سے پڑھنا ہے۔ باقی جو تیسری چوتھی رکعت ہے مغرب عشاء کی یا ظہر اور عصر کی پوری جو نماز ہے یہ اخفات میں پڑھنی ہے، یعنی آہستہ آواز میں قیام پڑھنا ہے، ضروری ہے۔ آپ آتے ہیں خاتون کے لیے کیا حکم ہے؟ خاتون کے لیے ظہر اور عصر تو ہر صورت میں اخفات ہی پڑھے گی، ضروری ہے، بلند آواز سے نہیں پڑھ سکتی۔ فجر اور مغرب اور عشاء میں کیا وہ مرد کی طرح بلند آواز سے پڑھے گی؟ نہیں، اس کو اختیار ہے، اگر کوئی نامحرم سن رہا ہے تو پھر تو وہ آہستہ آواز میں پڑھے گی، نامحرم نہیں سن رہا تو پھر وہ اونچی آواز سے نماز پڑھ سکتی ہے، اور اس کو اختیار ہے، ضروری نہیں ہے۔ اونچی آواز سے مراد یہ ہے کہ ایک ساتھ والا بندہ آپ کی آواز سن رہا ہو، اور بہت اونچی آواز میں بھی نماز پڑھنا درست نہیں ہے کہ آپ جس طرح قرآن کی تلاوت کاری کر رہے ہوتے ہیں اور بہت اونچی اونچی آواز میں قرات کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی درست نہیں، ایک مناسب آواز نماز میں نکالنی چاہیے۔ جماعت کروانے کے لیے خاتون برابر ٹھہرے گی، یہ اہم ترین مسئلہ ہے، حتیٰ کہ کچھ جو پڑھی لکھی دین جاننے والی بھی خواتین ہیں ان کو اس بارے میں علم نہیں ہے کہ وہ جماعت کس طرح کروائیں گی، کیونکہ امام جو ہے وہ مرد ہوتا ہے اور امامت کرواتا ہے تو اس کا مصلی باقی صفوں سے آگے ہوتا ہے اور وہ اکیلا ٹھہر کے امامت کروا رہا ہوتا ہے، لیکن خاتون کی امامت اس طرح نہیں ہو سکتی۔ خاتون اگر جماعت، ویسے تو خواتین جماعت کے ساتھ نماز پڑھ سکتی ہیں، اس میں کوئی شرح اشکال نہیں ہے، جماعت اگر ہو رہی ہے تو جو خاتون جماعت کروا رہی ہے وہ باقی خواتین کے ساتھ برابر ٹھہرے گی۔ ہاں اگر ایک بالشت وہ آگے ہو جاتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بالکل آگے ٹھہرنا اور پیچھے صفیں لگی ہوئی اکیلا، جس طرح امامت ہوتی ہے جماعت کی، مرد ٹھہرا ہوا ہوتا ہے اور پیچھے امامت ہو رہی ہوتی ہے، ایسا کرنا جماعت میں خواتین کے لیے، اور خاتون جماعت پڑھا رہی ہو تو درست نہیں ہے۔ مرد پڑھا رہے، پیچھے مرد ٹھہرے ہیں اور اس کے پیچھے خواتین کی صفیں ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جیسے حرم میں یا بڑے اداروں میں ممکن ہے ایسا ہوتا ہو، یا آگے مرد ہے پیچھے خواتین جماعت پڑھ رہی ہیں تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر خاتون جماعت کروا رہی ہے، خاتون امامت کروا رہی ہے، جماعت کروا رہی ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ باقی خواتین کے ساتھ برابر ٹھہرے، صف میں آگے نہیں ہو سکتی، تھوڑا سا آگے ہوتی ہے، ایک بالشت تھوڑا سا آگے ہو جاتی ہے تاکہ پتہ چلے کہ کون نماز پڑھا رہی ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ ضروری تھے مسائل جو ہم نے ڈسکس کرنے تھے، کافی سوالات اس کے بارے میں آتے ہیں اور ہر تقریباً چیز کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے کہ جی مرد کے لیے کیا حکم ہے، خاتون کے لیے کیا حکم ہے۔ کوشش ہم نے کی ہے، ہر ویڈیو میں ڈسکس کیا ہے کہ مرد اور خاتون کے لیے یہ حکم ہے۔ اہم ترین جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ جہر اور اخفات کا خیال رکھنا ہے۔ خاتون کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اونچی آواز سے نماز پڑھے۔ باقی کچھ جو چیزیں ہیں، مثلا کہ پاؤں ملا کے خاتون ٹھہرتی ہیں اکثر اوقات اور ہاتھ سینے پہ رکھتی ہیں اور تشہد میں گھٹنے اٹھا کے بیٹھتی ہیں، یہ جو چیزیں ہیں اگرچہ ان میں نماز آپ کی باطل نہیں ہوتی، لیکن مستحب طریقہ وہی ہے جو ہم نے پریکٹیکلی نماز میں بھی بتایا ہوا ہے، پڑھ کے ہم نے نماز دکھائی ہوئی ہے، اور یہ تمام احکام ہم نے ڈسکس کیے ہوئے ہیں۔ مومنین سے ملتمس ہے ہمیں دعا میں یاد رکھا کریں۔ والحمدللہ رب العالمین۔